सदर बनते ही ट्रंप के खिलाफ बड़ा मुकदमा दर्ज। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने दूसरी बार इख्तिदार में आते ही कई सख्त फैसले लिए हैं। उन्होंने गैर कानूनी तारकीन वतन को रोकने, WHO पेरिस मौसमियाती मुआहदे से अमेरिका को निकालने, तीसरी जिन्स की शिनाख्त खत्म करने और पैदाइशी शहरियत के कानून को खत्म करने जैसे बड़े फैसले लिए हैं। आपको बताते चले कि अमेरिका में पैदाइशी हक के शहरियत का कानून गुज़श्ता 150 सालों से नाफिज है। बहुत से लोग इस कानून को खत्म करने पर ट्रंप की मुखालफत कर रहे हैं। अब इस फैसले के हवाले से मुकदमा भी दर्ज कर लिया गया है। 22 अमेरिकी रियासतों के अटॉर्नी जनरल्स ने ट्रंप के दहाइयों पुराने पैदाइशी हक के शहरियत के कानून को खत्म करने के फैसले पर मुकदमा दायर किया है। ये कानून अमेरिका में पैदा होने वाले बच्चों को बराह रास्त शहरियत देता है, चाहे उनके वालिदैन अमेरिकी शहरी ना हों। ट्रंप के फैसले के बारे में डेमोक्रेटिक अटॉर्नी जनरल और तारकीन वतन के हुकूक के कारकुनान का कहना है कि पैदाइशी हक के शहरियत एक कायम शुदा कानून है, अगरचे सदर के पास वसी इख्तियारात होते हैं। ट्रंप के फैसले के हवाले से न्यू जर्सी के अटॉर्नी जनरल मिट प्लैटकन ने कहा है कि सदर ट्रंप कलम की ज़रब से इसे खत्म नहीं कर सकते। सियासी मैदान में बड़ा ब्रेक थ्रू, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हुकूमत से मुज़ाकरात खत्म करने का ऐलान। बैरिस्टर गौहर की बानी PTI से जेल में मुलाकात के बाद मीडिया टॉक। बैरिस्टर गौहर का कहना था कि अभी तक जुडिशल कमीशन का ऐलान नहीं हुआ, हमने हुकूमत को 7 दिन दिए थे, अपने अगले लाहे अमल का ऐलान जल्द करेंगे। दीगर सियासी जमातों से भी बातचीत की जाएगी। ख्वाहिश थी कि मुज़ाकरात चलें, लेकिन सियासी बर्फ नहीं पिघल रही। इरफान सिद्दीकी कहते हैं मुज़ाकरात खत्म करने का ऐलान अफसोसनाक है। अपील है PTI मुज़ाकरात न छोड़े। हम इन्हें कह रहे हैं कि अभी मत जाएं, कुछ दिन ठहर जाएं। ये 5 दिन मजीद इंतजार नहीं कर सकते। ये बात समझ से बालतर है। मुज़ाकरात का अमर इनकी पेशरफ्त से शुरू हुआ था। इन्होंने ही कमेटी बनाई और खुद ही मुज़ाकरात की ख्वाहिश का इजहार किया। हमने इन्होंने मुतालबा किया कि 7 दिन में कमीशन बनाएं। हमसे इन्होंने मुतालबा किया था कि 7 दिन में कमीशन बनाया जाए। हम तो अभी तक कोई फैसला ही नहीं कर सके। मुज़ाकरात करने वालों को खुद ही नहीं पता कि इसका नतीजा क्या निकलना है। PTI वाले अपने लीडर के ही मुखलिस नहीं, किसी और के कैसे होंगे। मुज़ाकरात से इनकार की कोई वजह नहीं। ख्वाजा आसिफ ने पार्लियामेंट के बाहर मीडिया टॉक करते हुए कहा, पता नहीं किस चीज़ का जुडिशल कमीशन चाहते हैं। जिनको सजाएं हुई उन्होंने एतराफ़ जुर्म किया, हमने भी जेलें काटी, हमारी पूरी क़यादत को जेल किया गया, कैद किया गया। हमने तो मुल्क को नुकसान नहीं पहुँचाया, ना ही मुल्क के नुकसान का सोचा। पी का एक्ट तरमीमी बिल 2025 कौमी असम्बली से कसरत राय से मंजूर। बिल वफाकी वज़ीर राना तनवीर ने मंजूरी के लिए ऐवान में पेश किया। बिल के खिलाफ सहाफ़ियों की जानिब से प्रेस गैलरी से वॉकआउट। इत्तेहादियों ने भी बिल की मुखालफत नहीं की। अपोजिशन अरकान का भी असम्बली से वॉकआउट। सहाफ़ी तंजीमों की जॉइंट एक्शन कमेटी ने बिल मुस्तरद कर दिया। कमेटी का कहना है तरमीम मुशावरत के बगैर हो रही है, मुसवदा अब तक हमसे शेयर नहीं किया गया। अता तारड़ की पार्लियामेंट प्रेस गैलरी में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, डिजिटल मीडिया से मुतालिक कवायद वक्त की अहम ज़रूरत है। डिजिटल मीडिया पर कोई कुछ भी कह देता है। पी का तरमीमी एक्ट सहाफ़ियों के तहफ़्फ़ुज़ की जानिब से अहम कदम है। सहाफ़त के नाम पर इल्ज़ाम तराशी होती है। डिजिटल मीडिया पर झूठ और प्रोपेगेंडा की कोई जवाबदेही नहीं। पी का तरमीमी एक्ट का दायरा कार डिजिटल मीडिया तक महदूद है। इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया मुतासिर नहीं होगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को खत। दफ्तर खारजा का कहना है वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने अपने खत में अमरीकी सदर को ओहदा संभालने पर मुबारकबाद दी। वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से खत 20 जनवरी को लिखा गया। वज़ीर-ए-आज़म के अलावा वज़ीर खारजा इसहाक़ डार ने भी अमरीकी हम मनसब मार्को रूबियो को ओहदा संभालने पर मुबारकबाद पेश की। पाकिस्तान में वर्ल्ड बैंक के कंट्री पार्टनरशिप फ्रेमवर्क का इफ्तिताही तकरीब। वज़ीर-ए-आज़म का खिताब। कहा, पाकिस्तान की तारीख का अहम तरीन और खुशी का दिन है। वर्ल्ड बैंक के साथ तवील मुद्दती शराकतदारी के फ्रेमवर्क का इजरा कर रहे हैं। वर्ल्ड बैंक आइंदा 10 साल में $20 अरब की सरमायाकारी करेगा। शराकतदारी फ्रेमवर्क से IT शोबे में भी तरक्की होगी। जो इस्लाहात हो रही हैं वो कई दहाइयों पहले हो जानी चाहिए थी।
پیپلز پارٹی نے ہمیشہ مزدوروں کے ایجنڈے کو پروموٹ کیا. بلاول بھٹو نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ملک میں عوام کے مسائل کے حل کے لیے سیاست نہیں ہو رہی. حکومت کو مشورہ ہے کہ منتخب نمائندوں کی مشاورت سے ہی فیصلہ کریں. ہم نے 3 نسلوں سے مزدوروں کے ساتھ جدوجہد کی. اس ملک کو آئین پیپلز پارٹی نے دیا. مزدوروں کو جو حقوق پیپلز پارٹی نے دیے اسے دنیا نے تسلیم کیا. سپریم کورٹ نے ایڈیشنل رجسٹرار توہین عدالت کیس کا فیصلہ محفوظ کر دیا. عدالت کی جانب سے عدالتی معاونین اور اٹارنی جنرل کے دلائل مکمل ہونے پر فیصلہ محفوظ کیا گیا. جسٹس منصور علی شاہ نے ریمارکس دیے کہ ہم چاہتے ہیں معاملہ حل کی طرف جائے. حل ایک بار ہی نکال لینا چاہیے. ہمارے پاس اختیار ہے. کمیٹی کو توہین عدالت کا نوٹس جاری کر سکتے تھے. ہم چاہتے ہیں معاملہ فل کورٹ کو بھیجا جائے. وزیراعظم شہباز شریف کہتے ہیں ڈیفالٹ کا خواب دیکھنے والے ملک دشمن ٹولے کو ملک کی ترقی ہضم نہیں ہو رہی. وزیراعظم سے پاکستان براڈ کاسٹر ایسوسی ایشن کے وفد کے اسلام آباد میں ملاقات. انہوں نے کہا کہ حکومت و میڈیا کا اعتماد کا رشتہ ہے. حکومتی پالیسیوں پر میڈیا کی تعمیری تنقید گورننس کی بہتری کے لیے ضروری ہے. ملک میں اظہار رائے کی مکمل آزادی ہے. حکومت میڈیا کی ریاست کے چوتھے ستون ہونے پر یقین رکھتی ہے. اڑان پاکستان ملک کی ترقی کا منصوبہ ہے. اپوزیشن لیڈر عمر ایوب خان کا چیئرمین کامہ کمیٹی برائے انفارمیشن ٹیکنالوجی کو خط. قومی اسمبلی میں پیش کیے گئے ڈیجیٹل نیشن پاکستان بل پر تحفظات کا اظہار. اپوزیشن لیڈر قومی اسمبلی نے بل کے خلاف اپنے اختلافی نوٹ میں لکھا ڈیجیٹل نیشن بل پاکستانیوں کے حقوق کے تحفظ کے خلاف ہے. 56% پاکستانی انٹرنیٹ سے دور ڈیجیٹل خواندہ نہیں ہے. آزادی صحافت اور شہری آزادی کے اوپر بل بڑا قدغن ہے. عوام کے حقوق کا ملک میں تحفظ نہیں ہو رہا. سچ کی ترویج اور آگاہی ہم سب کا فرض ہے. آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے. سب کو معلوم ہے معاشرے میں کیا چل رہا ہے, کیا ہو رہا ہے. فیک نیوز کلچر کے خلاف میڈیا کو مزید مضبوط بنانا چاہتے ہیں. ملک میں صحافی تنظیموں کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے. فیک نیوز کلچر کا خاتمہ ضروری ہے. پیپلز پارٹی نے ہمیشہ صحافیوں کے لیے کام کیا. کاروبار کے لیے سندھ میں خواتین کو بااختیار بنانا چاہتے ہیں. شہریت انعام میمن کی پریس کانفرنس. صدر مملکت سے آذربائیجان کے وزیر برائے دفاع صنعت کی ملاقات. دونوں رہنماؤں کا تجارت, توانائی, فضائی عوامی روابط کے شعبے میں تعاون بڑھانے کے عزم کا اعادہ. صدر مملکت نے کہا پاکستان اور آذربائیجان کے درمیان تاریخی اور گہرے تعلقات ہیں. صدر مملکت کا عوامی وفود کے تبادلوں کو مزید فروغ دینے کے لیے طریقہ کار تلاش کرنے پر زور. مصطفیٰ یوکا کا کہنا تھا کہ پاکستان کی سیاسی حمایت کو آذربائیجان کے عوام ہمیشہ یاد رکھیں گے. وزراء پنجاب سے بلوچستان ریزیڈینشل کالج لورانائی کے 50 رکنی طلبہ کے وفد کی ملاقات. مریم نواز کی جانب سے طلبہ کے لیے لیپ ٹاپ کا تحفہ. طلبہ کی درخواست پر سیر و سیاحت کے لیے جیب خرچ بھی دینے کی ہدایت. وزراء پنجاب کا کہنا تھا بلوچستان سے محبت کرتی ہوں, وہاں آ کر بچوں کو اسکالرشپس دینا چاہتی ہوں. بلوچستان شہداء کی سرزمین ہے. طلبہ کا کہنا تھا کہ پنجاب کے حالات دیکھ کر رشک آتا ہے, کاش ہمارا صوبہ بھی ایسا ہی ہوتا. خواریوں کی جانب سے پاک افغان سرحد پر در اندازی کی کوشش ناکام. فائرنگ کے تبادلے میں 6 خوارج ہلاک. ہلاک خواریوں سے بھاری مقدار میں اسلحہ و گولہ بارود, دھماکہ خیز مواد برآمد. ISPR کا کہنا ہے کہ پاکستان مسلسل افغان عبوری حکومت سے مؤثر بارڈر مینجمنٹ کو یقینی بنانے کے لیے کہہ رہا ہے. عبوری حکومت سے توقع ہے کہ وہ اپنی ذمہ داریاں پوری کرے گی. سیکورٹی فورسز سرحدوں کو محفوظ بنانے کے لیے پرعزم. پاک بحریہ نے ٹاسک فورس 151 کی قیادت 11ویں مرتبہ سنبھال لی. پاک بحریہ کے کموڈور اور سہیل احمد کمبائنڈ ٹاسک فورس 151 کے نئے کمانڈر تعینات. ISPR کے مطابق کمان کی تبدیلی کی تقریب کمبائنڈ میری ٹائم فورسز ہیڈ کوارٹرز بحرین میں ہوئی. اس سے پہلے یہ کمانڈ ترک بحریہ کے پاس تھی.
कमोडोर सुहेल अहमद का कहना है खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए पाक बहरिया मिलकर काम करती रहेगी।